बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही रहना है, स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे न्यू आए, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना है और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना है, इस वजह से ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके। तो आप लोगों के सामने मैंने एक वीडियो अपलोड की थी। काफ़ी दिन हो गए थे कि मैंने 4-5 दिन से ज़्यादा हो गए होंगे या इतने ही होंगे। मैंने बताया था कि जब सोनिया अपनी अम्मी और अब्बू के घर आई हुई थी, मैंने आपको लोगों को बताया था। कुछ बहन भाइयों ने मुझे कमेंट्स भी किए थे और कुछ ने उसकी वीडियो में जाके सोनिया की वीडियो में कमेंट्स किए थे कि गज़ल कहती है कि मैं सच्ची बात करती हूँ, लेकिन इस बार उसने सच्ची बात नहीं की है। उसने झूठ बोला है कि सोनिया लड़ झगड़ कर अपने माँ बाप के घर नहीं आई हुई है, क्योंकि उसने बताया है कि मेरा हस्बैंड से जो वसीम है वो बहावलपुर गया हुआ है। तो मैं ख़ास कर आज मेरा इस टॉपिक पे वीडियो बनाने का मकसद ही नहीं था, लेकिन कल ये सोनिया की वीडियो आई थी, उस वीडियो को मैंने देखा और इसके बाद मैंने सोचा कि मैं इस पे लाजमी रिव्यू दूंगी, सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों के लिए जो इसको सोनिया को अच्छा समझते हैं और मेरे बारे में कह रहे थे कि गज़ल ने झूठ बोला। तो अब आप भी देख रहे होंगे सोनिया की वीडियो, देखी होगी आपने जो कल अपलोड हुई थी, और उसमें सोनिया ने जो एक बहाना बनाया था वो एक बिल्कुल बेबुनियाद सा बहाना था, क्योंकि जो अक्ल और शऊर रखने वाले होते हैं ना, दिमाग होता है ना जिनका, वो इन बातों में बिलीव नहीं करते। आप लोगों के सामने एक वीडियो में आपको याद होगा या नहीं होगा, लेकिन वसीम ने ये बोला था कि सोनिया अब मैं तुम्हारी वीडियो में नहीं आऊँगा। इसके बाद जब वो बंदा आया था, खलाई मखलूक आई थी सॉरी, तो उस खलाई मखलूक को लेकर ये अम्मी के घर भी आई थी और आपने देखा था कि इमरान भाई का जो साबरा का भी भाई है, जिसने साबरा को घर से भागने में काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट की, वो भाई आजकल ये लोग उसी के तलवे चाट रहे हैं, क्योंकि इनकी इज्जत को उसने खाक में मिला दिया। और इसके बाद उसने ये सोचा कि अब तो हो गया सारा कुछ, अब मैं ऐसा करता हूँ, मैं दोबारा से इनकी मुंह लगता हूँ और ये मुझे कबूल कर लेंगे। उसने ये अपने आप को सर्फ एक्सेल से धोया, बहुत ही ज़्यादा कोशिश करके उसने वो दाग मिटाया, लेकिन वो दाग लोगों को नज़र आ रहा है। और बताने का मकसद ये था कि उस इमरान भाई की जो फिंगर थी, उंगली थी ना, उंगली गाड़ी में आ गई थी और गाड़ी के जो थे डोर उसमें आ गई थी। अब देखें कि ये सोनिया का दिमागी तवाज़ुन इस हद तक बिगड़ चुका है कि वो देखो किस तरह का मुजरा कर रही है। मैं वॉइस इस वजह से म्यूट कर दी है क्योंकि ये यूट्यूब की कम्युनिटी के खिलाफ होता है। तो मैं बता रही थी कि उसका जब उंगली जख्मी हुई है तो सिकंदर भाई ने भी और वसीम भाई ने भी इस सोनिया को बहुत ही ज़्यादा डांटा था, और घर जाके भी यकीनन ऐसी ही बात हुई होगी, और इस बात को लेकर और खलाई मखलूक की कुछ बातों को लेकर उसने अपनी बीवी को कुछ ना कुछ तो कहा ही है। इसके बाद ये वापस आ गई थी अपनी माँ के घर, 3-4 दिन ये अपनी माँ के घर रही है। यहाँ भी इसने कोई जिक्र नहीं किया कि वसीम किधर है, वसीम घर है बाहर है, क्या हाल है उसका, कुछ भी नहीं। इसके बाद वो घर चली गई है, घर को इसको लेके जाने वाली फेरोजा थी, और उसके बाद उसने बोला कि वसीम बीमार है, हालांकि वसीम ठीक ठाक फिर रहा था। उसने कहा कि देखें इसकी ओंठ जख्मी हुई है, लेकिन वसीम ने कहा था कि मैं तुम्हारी वीडियो में नहीं आऊँगा। वो अपनी बात पे अभी तक कायम है। ये औरत एक झूठ को छुपाने के लिए ये 100 झूठ बोल रही है और शक्ल ऐसी बनाती है ना। अब देखिए जब से इसकी शादी हुई है, आप लोग मुझ पे यकीन ना करो, आप इसका ज़रा जायज़ा लो इसके फेस का, आप लोगों को पता चलेगा कि सोनिया की शक्ल कितनी बिगड़ चुकी है और किस हद तक बिगड़ चुकी है। इस वजह से एक झूठ बोलने की वजह से ये जो टिकटॉक पे आके ये करती है, उस वजह से आगे चल के भी आप देखेंगे कि जब ये लेटी हुई है और एक सैड सा सॉन्ग चल रहा है और उस पे ये रिएक्ट कर रही है, साथ साथ गुनगुना भी रही है, ऐसा पता चलता है ना कि जैसे इसकी रूह प्रवास कर चुकी है, प्रवास करने वाली हो। अल्लाह ना करे ऐसे किसी को बोलना तो नहीं चाहिए, सॉरी, लेकिन
ان لوگوں کے لیے منہ سے نکل جاتا ہے، کیونکہ ان لوگوں کی جو کرتوت ہے نا، جو حالات ہے نا، لوگ دیکھ کر ان کی ویڈیوز میں بھی جا کے کامنٹس کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، آپ اپنی بیویوں کو دکھا کر پیسے کما رہے ہو، آپ ہٹے کٹے موجود ہو، آپ کے بازو سلامت ہیں، ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، آپ کام کر سکتے ہو، لیکن یہ اپنی وائف کو دکھا کر ان کو عادت پڑ چکی ہے پیسے لینے کی۔ اس کے بعد دیکھیں آج ہی کل یہ خود ہی اپنی ولاگنگ کر رہی ہے، پھر اس کا کتنا زیادہ چہرہ ایسے اترا ہوا ہوتا ہے، ان کی باتوں کا چہرہ ساتھ نہیں دے رہا ہوتا۔ پھر یہ شبانیہ کے پاس چلی جاتی ہے، اس شبانیہ کے پاس جو لوگوں نے کامنٹس کیے تھے، لاتعداد کامنٹس کیے تھے، ان لوگوں نے یہ پوچھا تھا کہ شبانہ کے بارے میں بتاؤ کہ شبانہ کی ویڈیوز کیوں نہیں آ رہی، اس کے ولاگ کیوں نہیں آ رہے، لیکن اس اللہ کی بندی نے اپنے ہونٹوں سے یہ بات نکالی ہی نہیں ہے کہ شبانہ کو کیا ہوا ہے، وہ کیوں ولاگ نہیں کر رہی۔ اب اس کو یاد آ گئی شبانہ بابی کی، اب بابی کے پاس جاتی ہے، ادھر کی ویڈیو بنا کے یہ اپنا ولاگ پورا کر لیتی ہے۔ پہلے تو گھر ہوتے تھا، کچن ہوتا تھا، کوئی ریسپی ہوتی تھی، وسیم ہوتا تھا، سونیا ہوتی تھی، کھیت ہوتے تھے، کھلیان ہوتے تھے، لیکن آج کل بازی الٹ گئی ہے، اور آج کل سارا ملبہ اسی کے سر پہ گرا ہوا ہے۔ اس کو ہسبینڈ منہ ہی نہیں لگا رہا، نہ ہی اس کے ولاگ میں آ رہا ہے۔ شاید تو یہ بات بھی ہوگی جو پہلے میں نے بتائی ہے، لیکن جو زیادہ بات وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا گیسٹ روم بن رہا ہے، گیسٹ روم کے ڈرائنگ روم سا ہوتا ہے جس میں لوگ مہمان جو آتے ہیں باہر سے وہاں بٹھاتے ہیں، لیکن آپ ان کی عقل مندی دیکھیں کہ گیسٹ روم ہے اس وجہ سے ڈرائنگ روم بنایا جاتا ہے کہ کوئی باہر کا جو بندہ آتا ہے نا وہ گھر کے اندر داخل نہ ہو، لیکن ان لوگوں کی بیوقوفی کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ گیٹ کی طرف اس کا ڈور نہیں ہے جو کمرہ بن رہا ہے، اس کا دروازہ ہے برآمدے کی طرف جہاں پہ یہ خود لوگ موجود ہوتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں اس ڈرائنگ روم کو بنانے کا فائدہ کیا، جب اس کا دروازہ آپ لوگوں کے جو ہال ہے اس کے سامنے ہے، تو میرا تو خیال ہے کہ یہ ہال بن رہا ہوگا، سوری یہ کمرہ بن رہا ہوگا، اس میں کچھ پیسوں کی ضرورت پڑی ہوگی، اس نے پیسے نہیں دیے ہوں گے، اس نے بولا ہوگا کہ میں بھی تمہاری ویڈیو میں ہوتا ہوں، اور اس کے بعد اس نے کہا ہے کہ میں اب تمہاری ویڈیو میں نہیں ہوں گا۔ یہ عورت یہ جو سامنے دکھائی دیتی ہے نا وہ نہیں ہے، اس کے دو منہ ہیں، دو منہ ہیں، اور یہ پھسی جو ہے نا یہ ہر کسی کو ڈنگتی ہے، تو یہی بات ہے۔ لیکن آج کس کی دم پہ پاؤں پڑا ہے، کسی نے کہا ہے تو یہ آگ بگولا ہو گئی، اپنی لائف میں یہ کہتی ہے، کسی نے اپنی بہن نے اس کو کہا ہے، دیکھیں وہ آپ پڑھ بھی سکتے ہیں، نجمہ نے اس کو بول رہا ہے، اور یہ کیسے اس کی طرف پھٹ دوڑی ہے اس کو کاٹنے کے لیے، جیسے اب میں کیا ہی یہاں پہ کہوں گی، یہ اگر بات کرو تو نامناسب سی بات ہوتی ہے، لیکن دیکھیں یہ اپنے بھتیجے اور بھتیجیوں کے لیے کچھ نہیں کرتی، اچھی خاصی ارننگ کرتی ہے، ٹک ٹاک سے بھی کماتی ہے۔ اس کے علاوہ لوگوں نے یہ کہا تھا کہ سلیم اور وسیم دونوں بھائی ہیں، اس کے بچے صحن میں سارا دن پھرتے رہتے ہیں، ان کے مٹی سے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، آپ اپنے گھر کا کام کروا رہے ہو، آپ تو فی الحال دو ہی بندے ہو، تو دو بندوں کے لیے یہ گھر بہت ہی بڑا ہے، اور نہ ہی یہ گھر جو ہے نا کوئی فرنیچر وغیرہ ہے، نہ ہی ڈیکوریشن کوئی ڈیکوریٹ ہوا ہے، تو پہلے آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کرو، اس کے بعد اگر کوئی ایسی جگہ ہو جائے مناسب سمجھے تو بنا لو، لیکن سب سے پہلے سلیم کو اس کا صحن پکا کر کے دو۔ سلیم بیچارہ اور اس کی بیچاری وہ بھی ساری رات وائف کو بٹھاتا ہے، سلیم کو تو کبھی دیکھا ہی نہیں، ہاں جی صرف ہوتا ہے کہ کبھی ولاگ بنایا تو اس میں آ جاتا ہے، لیکن ٹک ٹاک میں اس کو کبھی نہیں دیکھا۔ وہ بھی شبانہ کو رات کو بٹھا دیتا ہے، میرا خیال ہے 12-1 بجے تک وہ بیٹھی رہتی ہے، کسی نے اس سے پوچھے نہیں، یہی بول رہی تھی، سونیا ہی بول رہی تھی کہ بابی شبانہ تو سارے دن میں ایک بار منہ صاف کرتی ہیں، مطلب اپنا چہرہ وہ دن میں ایک بار واش کرتی ہیں، تو لوگوں نے یہ کامنٹس کیے کہ شبانہ نماز نہیں پڑھتی۔ اللہ کے بندو یہ لوگ ساری ساری رات لائیو بیٹھتی ہیں، ٹیپ ٹیپ کرتی ہیں، ان کے پاس نہ ہی نماز کا وقت ہوتا ہے نہ ہی کسی اور کام کا وقت ہوتا ہے، یہ سارا رات سارا دن صبح ناشتے کے ٹائم بھی ٹیپ ٹیپ کرتی ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔